अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रहे हों, इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। अभी ईद की छुट्टियाँ चल रही हैं। मैं ये उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों की ईद अच्छी गुजरी होगी। मैं अपनी किताब का एक बाब आप लोगों को सुनाना चाहती थी बल्कि ख़ुद 10 अप्रैल 1988 को जो वाक़या हुआ, लेकिन क्योंकि उस दिन ईद थी तो मैंने सोचा कि अब ये ईद की खुशियों में मैं ऐसा जो दिल खराश वाक़या है ये आप लोगों को ना सुनाऊं जो 1988 में पेश आया था। और ये मेरी किताब के एक बाब का उन्वान है, रावलपिंडी इस्लामाबाद में मौत की बारिश। और ये मैं आपको सुनाती हूँ। इसके लिए मुझे पहले तो ऐनक लगानी पड़ेगी पढ़ने के लिए। ओजड़ी कैंप के बारे में जो फुटेज थी मेरे पास अपनी पीटीवी की, वो मैंने यहाँ पर शाया की है और बहुत से लोगों ने उसे देखा। और फिर कई लोगों ने ये पूछा कि ठीक है, ये तो आप वहाँ पर जो वाक़या हुआ उसके बारे में पढ़ रही हैं, आप खुद कैसी थी, आपने क्या देखा और आप पर क्या गुजर रही थी। यानी कि मुझसे बहुत लोगों ने पूछा, तो मैं जिन हालात से गुजर रही थी वो सब मैंने इस किताब में अपने लिखे हैं। तो ये मैं आपको पढ़ के, पूरा बाब तो बहुत तवील है, पूरा तो नहीं सुना सकूंगी, लेकिन इसके कुछ थोड़े से इक़्तिबास आपको यहाँ पर सुना सकती हूँ। 10 अप्रैल 1988 की सुबह इस्लामाबाद और रावलपिंडी के शहरियों को काहे को ये इल्म होता कि आज दोनों शहरों में क़यामत सुग़रा बर्पा होने वाली है और बहुत से अफराद जो मामूलात ज़िंदगी के लिए घरों से निकल रहे थे कभी घरों को वापस नहीं लौट सकेंगे। दिन के 10 बजे तक ज़िंदगी मामूल के मुताबिक रवां दवां थी। मैं भी दिन के 10 बजे रेडियो पाकिस्तान की न्यूज़ की गाड़ी में घर से मामूल के मुताबिक रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद पहुंची, जहां मुझे दिन के 11 बजे और 1 बजे का न्यूज़ बुलेटिन पढ़ना था। मैं 11 बजे का बुलेटिन पढ़कर रिटायरिंग रूम में आकर बैठ गई, जो एक मामूल होता था क्योंकि अगला बुलेटिन दिन के 1 बजे नशर होता था। अचानक धमाकों की आवाज़ें आनी शुरू हो गईं। यूं लग रहा था जैसे कहीं तोपों से गोले दागे जा रहे हों और आवाज़ें भी कहीं बिल्कुल करीब से आती हुई महसूस हो रही थीं। इस्लामाबाद मुल्क का दारुल हुकूमत है। इस तनाजुर में ऐसी आवाज़ें सुनाई देना बहुत ही गैर मामूली था, मगर रेडियो पर किसी को ये मालूम नहीं था कि क्या हो रहा है। मैं इमारत से बाहर निकलकर लॉन में ज़रा ऊंचाई पर खड़ी हो गई कि ज़रा देखूं तो सही कि धमाकों की आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं। उस वक्त मुझे बिल्कुल ये अंदाज़ा नहीं था कि कोई जलता हुआ रॉकेट आकर मुझ पर भी गिर सकता है। मालूम तो जब होता ना, जब हुक्काम जो इस किस्म के ख़तरात को भांप सकते हैं शहरियों को कुछ बताते। खैर, इतने में हमारी रिपोर्टर ने आकर बताया कि रावलपिंडी के इलाके फैज़ाबाद में असलहे के डिपो ओजड़ी कैंप में मौजूद स्टिंगर मिसाइलों और रॉकेटों के ज़ख़ीरे में आग लग गई है, जिससे मिसाइल चलने शुरू हो गए हैं और ये आवाज़ें वहीं से आ रही हैं। फैज़ाबाद इस्लामाबाद से बिल्कुल मुत्तसिल रावलपिंडी का एक इलाका है। गोया उसमें मौजूद ओजड़ी कैंप रेडियो पाकिस्तान से चंद ही मील की दूरी पर था। समझ में नहीं आ रहा था कि रॉकेट आसमान से बरस रहे हैं या ज़मीन से निकल रहे हैं। ये सिलसिला शुरू हुए तकरीबन 2 घंटे को आए, मगर सरकार की जानिब से कोई एलामिया या खबर जारी नहीं हुई। उस ज़माने में टीवी की नशरियात तमाम दिन नहीं बल्कि पहले सुबह और फिर सपहर में शुरू होती थीं। अवामुन्नास के पास खबरों का वाहिद ज़रिया रेडियो था और रेडियो धमाकों के बारे में बिल्कुल खामोश था। सदर जनरल ज़ियाउल हक उन दिनों इस्लामी सरवर कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए कुवैत में थे और वज़ीर आज़म मोहम्मद खान जुनेजो कराची के दौरे पर गए हुए थे। इस्लामाबाद में बिल्कुल यूं लग रहा था जैसे कोई हुकूमत ही नहीं। लगभग 2 घंटे बाद एक हैंड आउट जारी किया गया और 1 बजे के बुलेटिन में जो मैंने पढ़ा
وہ یہ تھا کہ فیض آباد میں اسلحے کے ایک ذخیرے اوجڑی کیمپ کے اندر ایک حادثے کے نتیجے میں اچانک آگ بھڑک اٹھی ہے، جس کی وجہ سے دھماکے ہو رہے ہیں، جس پر قابو پانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور صورتحال جلد ہی کنٹرول میں آ جائے گی۔ کیا بے حسی تھی کہ اس خبر کے ساتھ عوام کے لیے کوئی ہدایات جاری نہیں کی گئی تھیں کہ عوام کی زندگیوں کو کیا خطرات ہیں اور یہ کہ انہیں کیا کرنا چاہیے۔ کچھ نہ پوچھیے، سڑکوں پر گھبراہٹ اور افراتفری کا جو عالم تھا، شہریوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ شہر کے کس کونے میں جا کر چھپ جائیں۔ اگر کسی کے گھر کے قریب راکٹ گرا تو وہ اپنے گھر سے نکل کر کہیں دور بھاگنا چاہتا تھا۔ کچھ بدحواسی کے عالم میں راکٹوں اور میزائلوں کی اس بارش میں سڑکوں اور کبھی گھروں کی چھتوں پر کھڑے ہو کر یہ جاننے کی جستجو میں تھے کہ آخر ہو کیا رہا ہے۔ انہیں علم نہیں تھا کہ وہ اپنی موت کو ڈھونڈ رہے تھے۔ کسی بھی لمحے کوئی راکٹ، گرنیڈ یا میزائل وہاں ان پر بھی گر سکتا تھا۔ دکانیں، بازار جو کھلے ہوئے تھے وہ بند ہونے لگے۔ عجب سی افواہیں گردش کرنے لگیں کہ کہیں خدا نخواستہ انڈیا نے حملہ تو نہیں کر دیا۔ ایک افواہ یہ بھی تھی کہ شاید پاکستان کے جوہری پروگرام کے مرکز کہوٹہ پر حملہ ہو گیا ہے۔ کہوٹہ راولپنڈی اسلام آباد سے چند میل ہی دور واقع ہے۔ چاروں طرف ابہام کی سی کیفیت تھی۔ اس دوران راولپنڈی کی تعلیمی اداروں کی انتظامیہ کو کچھ سمجھ میں نہیں آیا اور نہ ہی انہیں کچھ ہدایات ملی، تو انہوں نے گھبرا کر چھٹی کا اعلان کر دیا تاکہ طلباء اور عملہ جلدی جلدی اپنے گھروں کو جائیں، کیونکہ نامعلوم آگے کیا ہونے والا ہے۔ انہیں بھلا کہاں یہ علم ہوتا کہ گھر بھی محفوظ نہیں تھے۔ اسلحہ ڈپو سے کچھ ہی فاصلے پر سیٹلائٹ ٹاؤن میں راولپنڈی ڈگری کالج برائے خواتین میں میری بہن زرین حبیب شعبہ اردو میں سینئر لیکچرر تھیں۔ وہ بالکل ہیجانی سی کیفیت میں گھر پہنچی۔ انہوں نے بتایا کہ وہ اپنی 4-5 ساتھی اسٹاف ممبرز کے ساتھ نکل کر گاڑیوں کی طرف جا رہی تھیں کہ اچانک چند منٹ کے لیے کسی سے بات کرنے کے لیے وہ رک گئیں، جبکہ ان کی دوسری ساتھی خواتین چلتی ہوئی آگے بڑھ گئیں۔ عین اسی وقت ان چلتی ہوئی خواتین پر میزائل گرا اور ایک ان کی یعنی میری بہن کی ساتھی لیکچرر اور شاید کچھ اور لوگ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے۔ اس دن کوئی بھی تو محفوظ نہیں تھا، مگر ہم میں سے کسی کو یہ احساس نہیں تھا کہ شہر میں موت کی بارش ہو رہی ہے۔ ہمارا گھر اوجڑی کیمپ سے کوئی 4 یا 5 میل کے فاصلے پر تھا۔ صفدر ان دنوں ریڈیو کی اکیڈمی میں تعینات تھی۔ ان کی اکیڈمی کے کار پارک میں بھی راکٹ گرا، مگر شکر ہے کہ صفدر دھماکوں کی خبر سن کر گھر کے لیے نکل چکے تھے۔ میں بھی ڈیوٹی کے بعد فوراً گھر پہنچی، کیونکہ ہماری بیٹی گھر میں اکیلی اپنی آیا کے پاس تھی۔ دونوں شہروں یعنی راولپنڈی اور اسلام آباد میں کیسی قیامت صغریٰ برپا تھی۔ یہ طویل باب ہے، اس لیے میں کچھ لائنیں یہاں پر چھوڑ رہی ہوں اور بس آخر میں چند لائنیں۔ جنرل ضیاء نے کویت کے دورے سے ملک واپس پہنچ کر اوجڑی کیمپ کے واقعے کو محض ایک حادثہ قرار دے کر ملک میں بس 3 روز سوگ منانے کا اعلان کرنے کا فیصلہ کیا تھا، لیکن وزیر اعظم اس خوفناک اور مجرمانہ واقعے کے ذمہ داروں کا تعین کر کے انہیں انصاف کے کٹہرے تک لانا چاہتے تھے۔ وزیر اعظم جو مجرموں کو عدالت کے کٹہرے تک لا سکے یا نہیں لا سکے، اور خود جنیجو صاحب کے ساتھ کیا ہوا، یہ سب اس کی تفصیلات یہاں پر درج ہیں۔ یہ کیونکہ کافی زیادہ طویل باب ہے، اس لیے میں پورا نہیں پڑھ سکوں گی، اس کے لیے آپ کو شاید کسی سے کتاب لے کر ہی پڑھنا ہوگا۔ بس آخری اسی باب کی آخری 2 لائنیں۔ اس واقعے کو 30 برس سے زیادہ گزر چکے، اس کے ظاہری زخم تو شاید مندمل ہو گئے ہوں، مگر سرکاری سطح پر واقعے کی اصل تفصیل جنرل ضیاء کی اپنی ہلاکت کی طرح آج تک ایک پراسرار معمہ ہے۔ آپ بھی
اس واقعے کے بارے میں اپنی کچھ یادداشتیں یہاں پر شیئر کرنا چاہیں، لکھنا چاہیں تو ضرور لکھیے گا۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔